and Roma family. Hello. Wow. अलविदा. हाँ? फिक्र मत करो, हम नया घर बना लेंगे. चलो चले. जी. हाँ? चलो गुब्बारों से घर बनाते हैं. तरकीब. चलो उड़ते हैं. Hey ya. चलो. या. हो गया. चलो चले. गुब्बारों वाला घर. ये बहुत शानदार है. मुझे. ले लो. बच्चों मेरे पास आ जाओ. अभी नया प्ले हाउस चाहिए. जी. ले सारे खिलौने. तरकीब. चलो चले. चलो. बच्चों मेरी छतरी में आ जाओ. जी. फिक्र मत करो, हम प्ले हाउस बनाने का नया तरीका ढूंढेंगे. जी. चलो. चलो तैरने वाला नूडल हाउस बनाते हैं. चलो. प्यारा. देखो. पिकाबू. पिकाबू. चलो गत्ते का घर बनाएं. चलो चले. हेलो. पैमाइशी टेप. जबरदस्त. ये. हेलो. ओह नहीं, लावा. चलो. अरे नहीं, देखिए जरा हमारे घर को क्या हो गया. हाँ? बच्चों एडम ने प्ले हाउस ठीक कर दिया. अलविदा. डैडी. सलाम ओलिवर. चलो खेले. माजरत ओलिवर, मुझे काम करना है. चलो बराए मेहरबानी. तरकीब. शुक्रिया. कोई बात नहीं. नीला. ये बहुत अच्छा है. हेलो.
اولیور کیا ہوا؟ اچانک سے طوفان آیا اور سب کچھ اٹھا کے لے گیا. فکر مت کرو، ایک اور ہے میرے پاس، یہ آپ کے لیے. زبردست. ہیا سرخ. یہ او نہیں. کیا ہوا اولیور؟ دیکھو. ارے نہیں. ہاں ترکیب. ہاں تدا. 1 2 3 4 ہو گیا. پیارے بچوں، جی؟ اولیور کی پارٹی میں آ جاؤ. ٹھیک ہے. ہاں آ جاؤ آ جاؤ. ہیلو. اولیور چلو پارٹی پہ چلتے ہیں. ٹھیک ہے مامی. اب تمہارا قد ناپتے ہیں. یہ دیکھتے ہیں. واہ آ جاؤ. واہ. بہت اچھے. چلو پارٹی شروع کرتے ہیں. یہ واہ بہت خوب. ٹرمپولین. پیکابو. کیا ہو رہا ہے باہر؟ میں دیکھتا ہوں. ہاں واہ، ہیلو. کتنی کمال پارٹی ہے. الوداع. آ جاؤ. سلائڈز. چلو چلے. چلو. واہ. سرخ، پیلا، نیلا، سبز. زبردست. یہ کیا ہو رہا ہے؟ الوداع.